हिज टीवी, हम इस्लाम और जमाना। नाजरीन सलामुन अलैकुम, मैं हूँ फिरोज़ जैदी। हमारी इस खास पेशकश क्या आप जानते हैं में आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, आज हम बात करेंगे नमाज जुमा के सिलसिले से। आखिर क्या है ये नमाज जुमा, इसे पहली दफ़ा कब और कहाँ अदा किया गया? क्या हमने कभी ये जानने की कोशिश की कि हफ्ते में एक ऐसा दिन जब सारे मुसलमान अच्छे लिबास पहनकर, खुशबू लगाकर मस्जिद की तरफ तेज़ी से बढ़ते हुए दिखाई पड़ते हैं। इनसे अगर पूछा जाए भाई आप कहाँ जा रहे हैं, तो शायद ये जवाब देंगे नमाज जुमा अदा करने। अगर हम उनसे ये पूछें कि आखिर क्या है ये नमाज जुमा और ये सिलसिला कब से शुरू हुआ, तो फिर आज का हमारा सवाल है, क्या आप जानते हैं पहली नमाज जुमा कब और कहाँ अदा की गई? अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, नमाज अपने खालिको मालिक के सामने हाज़री का एक ऐसा मौका जब दोनों हाथ उठाकर उसकी ताकत के सामने ख़ुद को पेश करना है, और फिर ये एहसास कि ऐ अल्लाह, हम जो कुछ भी हैं या जो हमारे पास है वो तेरा दिया हुआ ही है, हम तो तेरी ही बदौलत हैं। ऐ मेरे पालने वाले, हम तेरे सामने हाजिर हैं, हमसे जो भी गलतियाँ और गुनाह हुए हैं उसे मुआफ़ कर दे, इसलिए कि तू ही मेरा मालिक और हमें ज़िंदगी देने वाला है। तू ही सबसे बुलंद है, ये सर झुकेगा तो सिर्फ तेरे सामने। तू ही सबसे बड़ा है, हम तेरी ही दी हुई ताकत से उठते और बैठते हैं। इसी एहसास और जज्बे को नमाज कहते हैं। नाज़रीन, आपने देखा कि नमाज क्या है, और अब हम बात करने जा रहे हैं कि नमाज जुमा क्या है। हफ्ते में एक रोज़ ऐसा भी होता है जब सारे मुसलमान अपने इलाके के हिसाब से जमा होकर किसी एक मस्जिद में ज़ुहर यानी दोपहर के वक्त नमाज अदा करते हैं। उसे नमाज जुमा कहते हैं। अब सवाल ये उठता है कि नमाज जुमा की शुरुआत कब हुई, इसे पहली दफ़ा कब और कहाँ अदा किया गया? अल्लाहु अकबर, दरअसल नमाज जुमा की शुरुआत उस वक्त हुई जब मदीने मुनव्वरा में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाहने वाले पैगंबर इस्लाम की खिदमत में हाजिर हुए। ये वाक़या है हिजरत से पहले का। हिजरत यानी एक जगह से दूसरी जगह जाने को कहते हैं, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के से मदीने चले गए थे। इसीलिए इस मौके को हिजरत के नाम से याद किया जाता है। इससे पहले लोगों ने आपस में मशवरा किया और रसूल इस्लाम की उस ख्वाहिश पर गौर किया जो आपने अपने चाहने वालों से की थी, और ये तय करके पैगंबर इस्लाम के पास आए और अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, हम चाहते हैं कि हफ्ते में एक ऐसा दिन तय कर लें जिस दिन हम सब जमा होकर अल्लाह का ज़िक्र करें, यानी अल्लाह को याद करें और उसका शुक्र अदा करें। आपने फरमाया, हम तो यही चाहते थे, अल्लाह तुम्हें तौफीक अता करे। इस मौके पर आपने हफ्ते यानी सनीचर से पहले का दिन जुमा तय किया, जिसे उस ज़माने में यौमुल अरूबा कहते थे। इसे इस मकसद के लिए चुन लिया गया और यही वो मौका था
جب مدینے کے ایک بزرگ رسول خدا کے بہت زیادہ چاہنے والے اسد ابن زرع کے پاس گئے اور ان سے خواہش ظاہر کی کہ آپ کے ساتھ مل کر جماعت کے ساتھ نماز ادا کریں۔ پھر سب نے ساتھ میں ایک ہی صف میں کھڑے ہو کر اللہ کو یاد کیا، یعنی نماز ادا کی۔ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بندہ نواز۔ یہی وہ خوبصورت موقع تھا جب اسد ابن زرع نے لوگوں کو اللہ سے ڈرایا، سچائی اور انسانیت کی تعلیم دی، آپسی بھائی چارہ، پیار و محبت کا پیغام سنایا۔ بس یہ دن تھا جسے روز جمعہ کا نام دیا گیا اور اسے اسی نام سے پکارا جانے لگا، کیونکہ یہ مسلمانوں کے اجتماع یعنی جمع ہونے کا دن تھا۔ یہ پہلا جمعہ تھا جو اسلام میں پڑھا گیا، لیکن وہ پہلا جمعہ جو حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے اصحاب یعنی ساتھ رہنے والوں کے ساتھ پڑھا، وہ اس وقت پڑھا گیا جب آپ نے مدینے کی طرف ہجرت فرمائی، یعنی مکے سے مدینہ گئے، اور جس دن آپ مدینے پہنچے وہ دن تھا پیر کا، اور عربی مہینے کی 12 ربیع الاول وقت تھا دوپہر کا۔ رسول خدا 4 دن تک قباء میں ہی ٹھہرے رہے۔ ناظرین، قباء مدینے میں ایک جگہ کا نام ہے۔ یہی وہ جگہ ہے جہاں آپ نے رہ کر ایک مسجد کی بنیاد رکھی۔ مسجد قباء آج بھی اس خوبصورت موقع کی یاد دلا رہی ہے۔ آپ وہاں سے چل کر مدینے میں داخل ہوئے اور جمعے کے وقت اس جگہ پہنچے جو آج محلہ بنی ہاشم کے نام سے مشہور ہے۔ آپ وہاں پہنچے اور وہیں نماز جمعہ ادا فرمائی۔ یہ اسلام کی پہلی نماز جمعہ تھی جو رسول خدا نے اپنے اصحاب کے ساتھ ادا کی۔ جمعے کی نماز میں آپ نے خطبہ بھی ارشاد فرمایا۔ ناظرین، خطبہ اسے کہتے ہیں جس میں کوئی پیغام اپنے چاہنے والوں کو دیا جائے جو ان کے لیے فائدہ مند ہو۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ظاہری زندگی اور آپ کی تبلیغ کی شروعات کا یہ پہلا موقع تھا جب آپ لوگوں سے خطبے کی شکل میں مخاطب ہوئے، یعنی مدینے میں حضور کا یہ پہلا خطبہ تھا۔ ناظرین، اس طرح سے آپ نے جانا کہ نماز جمعہ کیا ہے اور اسے پہلی مرتبہ مدینے میں ادا کیا گیا۔ اب ہمیں دیجیے اجازت، انشاءاللہ اپنے اگلے ایپیسوڈ میں ہم پھر حاضر ہوں گے کسی اور خوبصورت سوال کے ساتھ۔ خدا حافظ۔